वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 4 से 8 जून तक चीन का दौरा करेंगे। सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली की चियांग से स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को वुसअत देने पर तबादला ख्याल होगा। तजारत, सरमायाकारी, दिफा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन में इजाफा अहम एजेंडा। आला सतह कारोबारी वफ्द भी वज़ीर आज़म के हमरा होगा। चीनी कंपनियों के कारपोरेट एग्जीक्यूटिव से मुलाकातें भी शेड्यूल में शामिल। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का चीन में चेंगजू हाईटेक डेवलपमेंट जोन का दौरा। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के फ़ेज़ 2 का हिस्सा बनने में दिलचस्पी रखने वाले ताजिरों से मुलाकात। मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए खुसूसी पॉलिसियों और मुख्तलिफ सनतों के बारे में एहसन इकबाल को ब्रीफिंग। एहसन इकबाल की मकामी हुकाम को पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी पार्क्स बनाने की दावत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानिया में आला हुक्काम से मुलाकातें। बरतानवी इदारों के फ़ाल कार के बारे में ब्रीफिंग। करीबी ताउन पर इत्तेफाक। इंसदाद दहशतगर्दी, मुनज़्ज़म जराइम की रोकथाम और साइबर सिक्योरिटी के तनाजुर में मुआवनत पर तबादला ख्याल। साइबर क्राइम्स के चैलेंज से नबर्द आज़मा होने के लिए बरतानिया के ताउन का खैर मकदम करेंगे। दहशतगर्दी के चैलेंज से निपटने के लिए मुश्तरका राह अमल अपनाने की ज़रूरत है। वज़ीर दाखिला वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन अमान के हवाले से इजलास। सूबे भर में अमन अमान की सूरत हाल का जायजा। IG पंजाब की मजमूई सूरत हाल और पुलिस की कारकर्दगी के बारे में ब्रीफिंग। सूबे भर में क्राइम रेट को हर सूरत नीचे लाना होगा। करप्शन के खात्मे के लिए पुलिस कारकर्दगी के तज्ज़िये और जांच का निज़ाम ला रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी। 4 रुपये 74 पैसे कमी के बाद पेट्रोल की नई कीमत 268 रुपये 36 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये 86 पैसे कमी के बाद नई कीमत 270 रुपये 22 पैसे हो गई। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। तालिबान दौर में पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इजाफा। तहरीक तालिबान पाकिस्तान और इस्लामी रियासत खुरासान समेत मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमें अफगानिस्तान में मौजूद। अफगान तालिबान दहशतगर्द तंजीम इस्लामी रियासत खुरासान को रोकने में मुकम्मल नाकाम हो चुके हैं। अफगान अखबार रोजनामा हश्द सुबह की खबर में तस्दीक। कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स के इजलास में भी तालिबान से दहशतगर्द तंजीमों को कंट्रोल करने का मुतालबा। अमरीकी सदर जो बाइडन की गजा में जंग बंदी के नई तजवीज़। फ़लस्तीनी ग्रुपों से तजवीज़ को तस्लीम करने पर जोर। तजवीज़ 3 मराहिल पर मुश्तमिल। पहला मरहला 6 हफ्तों पर मुहित और इसमें मुकम्मल जंग बंदी और रहायशी इलाकों से इसराइली फ़ौज का इनखला शामिल। दूसरे मरहले में जंग बंदी के मुस्तकिल खात्मे, तमाम इसराइली यरगमालियों की वापसी और इसराइली फ़ौज के मुकम्मल इनखला पर बातचीत। तीसरे मरहले में गजा की तामीर नौ का बड़ा मनसूबा शामिल। वाशिंगटन में अमरीकी सदर का खिताब। मुस्तकिल जंग बंदी की किसी भी तजवीज़ पर बातचीत के लिए तैयार हैं। फ़लस्तीन का अमरीकी सदर के जंग बंदी की तजवीज़ का खैर मकदम। भारत में आम इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले के लिए पोलिंग जारी। लोकसभा की 57 नशिस्तों के लिए 8 रियासतों में वोट डाले जा रहे हैं। 57 नशिस्तों के लिए 900 से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में। पंजाब, उत्तर प्रदेश, मगरबी बंगाल, बिहार, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और चंडीगढ़ में वोटिंग। बैरून मुल्क मुकीम भारतीयों ने मोदी की इंतहा पसंदाना सोच और नज़रिए को मुस्तरद कर दिया। भारतीयों का मोदी की तीसरी मुमकिना जीत के बारे में इजहार तशवीश। मोदी के दौरे इक़्तिदार में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों पर जुल्म व तशद्दुद के पहाड़ तोड़े गए। मोदी की हुकूमत में आज़ाद इदारे तबाह हो चुके और ये सूरत हाल ख़तरनाक है। बैरून मुल्क मुकीम भारतीयों का इजहार ख्याल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वालिदैन का दिन आज मनाया जा रहा है। इस साल का मौजू है मशागिल और खेल कूद के जरिए परवरिश का वादा। ये दिन वालिदैन की कुर्बानियों, अगली नस्ल की मोहब्बत और मुआवन माहौल में परवरिश के लिए उनकी लगन को तस्लीम करता है। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म रहेगा। जनूबी इलाकों में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान। गिलगित, कश्मीर, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी पंजाब, खित्ता पोठोहार और इस्लामाबाद में आंधी चलने के अलावा चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान।
भारत शदीद गर्मी और हीट वेव की लपेट में। गर्मी की शिद्दत से 45 अफराद हलाक। हीट वेव से हलाकतों की तादाद 87 हो गई। दिल्ली समेत मुख्तलिफ शहरों में 50 डिग्री से ज्यादा दर्जा हरारत रिकॉर्ड। बिहार और उड़ीसा में सबसे ज्यादा गर्मी की वजह से रोजमर्रा के मामूलात जिंदगी शदीद मुतासर। शायकीन क्रिकेट हो जाएं तैयार। ICC T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप का कल से आगाज। इफ्तिताही मैच में मेजबान अमेरिका और कनाडा की टीमें डलास में मद्दे मुकाबिल होंगी। मैच सुबह 5:30 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। मेगा इवेंट में पाकिस्तान अपना पहला मैच 6 जून को मेजबान अमेरिका के खिलाफ खेलेगा। और अल हिलाल ने सऊदी किंग्स कप अपने नाम कर लिया। फाइनल में अल हिलाल ने अल नसर को हरा दिया। मैच का फैसला पेनल्टी शूट आउट पर हुआ। मुकर्ररा वक्त तक मुकाबला 1-1 गोल से बराबर रहा। पेनल्टी शूट आउट में अल हिलाल की 4 के मुकाबले में 5 गोल से कामयाबी। मैच में नाकामी पर अल नसर के मायानाज पुर्तगीज फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो जज्बात पर काबू न रख सके। रोनाल्डो की ग्राउंड में आंसू बहाने की वीडियो वायरल। Conviene el brasileño, centro, buen centro para Met. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं नाज़िया कमल। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 4 जून से चीन का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म चीन की क़यादत से स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को वुसअत देने और मुख्तलिफ शोबों में मुआवनत बढ़ाने पर तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर आज़म का ये दौरा तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के शोबों के तरक्की समेत पाक चीन दोस्ती का नया बाब रकम करेगा। मज़ीद तफसील इकरामुल्लाह महसूद से। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के 4 जून से चीन के सरकारी दौरे के 3 हिस्से होंगे। बीजिंग के अलावा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जियान और शिनजिन के शहरों का भी दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म बीजिंग में सदर शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे और वज़ीर आज़म ली चियांग के साथ वफूद की सतह पर बातचीत करेंगे। At the invitation of President Xi Jinping and Premier Li Qiang of the People's Republic of China, Prime Minister Mohammad Shehbaz Sharif will undertake an official visit to China. In Beijing, the Prime Minister will meet President Xi Jinping and hold delegation-level talks with Premier Li Qiang. He will also hold meetings with Chairman Standing Committee of the National People's Congress, Mr. Zhao Leji, and heads of key government departments, thus setting the future trajectory of Pakistan-China friendship. वज़ीर आज़म के दौरे का एक अहम पहलू तेलो गैस, तवानाई, ICT और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज में काम करने वाली सरकर्दा चीनी कंपनियों के कॉरपोरेट एग्जीक्यूटिव से मुलाकातें होंगी। मोहम्मद शहबाज शरीफ शिनजिन में दोनों मुल्कों के सरकर्दा ताजरों, कारोबारी शख्सियात और सरमायाकारों के साथ मुलाकात और चाइना पाकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब करेंगे। वो चीन में इक्तिसादी और ज़री जोन्स का भी दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म का दौरा पाकिस्तान चीन दोस्ती का मजहर है, जिसकी खसूसियत आला सतह तबादलों और बातचीत से होती है। दोनों मुल्क ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप को मजीद मजबूत बनाने के लिए बातचीत करेंगे, जिनमें चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी को अपग्रेड करना, पेशगी, तिजारत और सरमायाकारी, सलामती और दिफा, तवानाई, खलाई तहकीक, साइंस और टेक्नोलॉजी और शोबाए तालीम में ताउन को फरोग देने पर बातचीत होगी। जबकि अवामी राब्तों को फरोग देने, सकाफती ताउन जैसे शोबों में पाक चीन दोस्ती के मुस्तकबिल के रास्ते का तयन करेंगे। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। चीन ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन को इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया है। चीनी वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान माओनिंग ने बीजिंग में न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि दोनों ममालिक की क़यादत की रहनुमाई में तरक्याती शराकत दारी को फ़रोग़ हासिल हुआ है और इक़्तिसादी राहदारी इसकी मिसाल है। तर्जुमान ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे से स्ट्रेटेजिक ताउन और शराकत दारी में इजाफे के साथ पायदार तरक्याती अमल को आगे बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि ये दौरा मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ देने का अहम मौका है। तर्जुमान ने कहा कि चीन और पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स और आहनी दोस्त हैं। दोनों मुल्कों ने बैनुल अक़वामी और इलाकाई उमूर में बेहतर रवाबित और हम आहंगी को बरकरार रखा है। तर्जुमान ने पाकिस्तान चीन दोस्ती को माउंट ताई से तशबीह देते हुए इसे इंतहाई मजबूत और मुस्तहकम करार दिया है। माउंट ताई चीन के 5 मुकद्दस पहाड़ों में से एक है और इसे तारीखी और सकाफती लिहाज से बहुत अहमियत हासिल है।
वफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने चीन में चेंगडू हाई टेक डेवलपमेंट जोन का दौरा किया। इस मौके पर वफाकी वजीर ने सी पैक के दूसरे मरहले का हिस्सा बनने में दिलचस्पी रखने वाले चेंगडू में मुकीम ताजरों से भी मुलाकात की। चेंगडू म्यूनसिपल के रहनुमाओं और जोनल हुकाम ने डेवलपमेंट जोन की तारीख, तरक्याती प्रोफाइल, मुल्की और गैर मुल्की सरमाकारी को राग़िब करने के लिए खुसूसी पॉलिसियों और मुख्तलिफ सनतों के बारे में एहसन इकबाल को ब्रीफ किया। एहसन इकबाल ने मकामी हुकाम को पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी पार्क्स बनाने की दावत भी दी। वफाकी वजीर ने मुतालिका माहिरीन को पाकिस्तान का दौरा करने और हुकाम और कारोबारी इदारों के साथ मशगूल होने की दावत भी दी ताकि बामानी ताउन हो सके। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लंदन में नेशनल क्राइम एजेंसी, फॉरेन कॉमनवेल्थ एंड डेवलपमेंट ऑफिस और काबीना ऑफिस नेशनल सिचुएशन सेंटर का दौरा किया। मोहसिन नकवी को बरतानवी इदारों के अफ़ाल-ए-कार के बारे में ब्रीफ किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला की नेशनल क्राइम एजेंसी के डायरेक्टर जनरल जेम्स बिबिज और फॉरेन कॉमनवेल्थ एंड डेवलपमेंट ऑफिस के डायरेक्टर जनरल नेशनल सिक्योरिटी जोनाथन एलन से मुलाकात हुई। इस मौके पर इंसदाद दहशतगर्दी, मुनज़्ज़म जराइम की रोकथाम और साइबर सिक्योरिटी के तनाज़ुर में मुआवनत पर तबादला ख़याल किया गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मई 2024 में महसूलात के मुतय्यन करदा हदफ से ज़्यादा टैक्स इकट्ठा करने पर FBR के अफसरान और अहलकारों की सताइश। FBR ने मई में अपने मुतय्यन करदा 745 अरब रुपए के हदफ के मुकाबले में 760 अरब रुपए इकट्ठे किए, जिसके लिए FBR की टीम दादे तहसीन की मुस्तहिक है। वज़ीर आज़म ने कहा कि माशी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए महसूलात में इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। गुज़श्ता बरस के मुकाबले मई 2024 तक टैक्स इकट्ठा करने की शरह में 31% और अवामा डोमेस्टिक टैक्स की शरह में 43% इजाफा हुआ। चेयरमैन FBR ने अफसरान और स्टाफ के अज़्म और मेहनत को सराहते हुए कहा कि FBR रवा माली साल के मुकर्ररा हदफ को हासिल करने के लिए भी पुरअज़्म है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि सूबे में किसी भी जगह नो गो एरिया बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लाहौर में अमन अमान इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि पुलिस को अपनी बेहतरीन सलाहियतों का मुजाहिरा करते हुए क्राइम रेट को हर सूरत नीचे लाना होगा। वज़ीर आला ने कहा कि जराइम ज़्यादा हों तो अवाम हुकूमत के इस्लाहात और कारकर्दगी को भूल जाते हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस कुर्बानियाँ दे रही है, हुकूमत भी हर तरह के वसाइल मुहैया कर रही है, मगर महकमे में काली भेड़ों की मौजूदगी से इनकार भी नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज ने DG खान मॉडल पर सूबे भर में बिजली चोरी के सद्देबाब के लिए मौसर कार्रवाई करने की हिदायत की। उन्होंने सरगोधा में 10 अफराद को हुजूम से बचाने पर RPO और DPO की कारकर्दगी को सराहा। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में दोनों मुल्कों के माबैन ताल्लुकात और सऊदी सरमायाकारी को फ़रोग देने से मुतालिक उमूर पर तबादला ख़याल किया गया। गवर्नर ने सऊदी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत देते हुए कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी और मौजूदा हुकूमत बैरूनी सरमायाकारी को बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि मुल्क में बैरूनी सरमायाकारों के लिए साजगार माहौल है और SIFC गैर मुल्की सरमायाकारों को वन विंडो प्लेटफॉर्म के तहत सहूलियात फ्राहम कर रही है। सऊदी सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तान उनका दूसरा घर है। सऊदी अरब की तामीर और तरक्की में पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत का किरदार काबिल तारीफ है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने लाहौर में मज़ार इकबाल पर हाज़िरी दी और मज़ार इकबाल पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातह ख्वानी की। पाक रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने गवर्नर को सलामी पेश की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात कलम बंद किए और बादशाही मस्जिद का दौरा भी किया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फैसल करीम कुंडी ने कहा कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। और नाज़रीन, अमरीकी सदर जो बाइडन ने गजा में जंगबंदी की नई तजवीज़ पेश करते हुए फ़लस्तीनी ग्रुपों से इसको तस्लीम करने पर जोर दिया है। वाशिंगटन में खताब के दौरान अमरीकी सदर ने कहा कि इसराइल की जानिब से दी गई नई तजवीज़ 3 मराहिल पर मुश्तमिल है और इसमें मुस्तकिल जंगबंदी भी शामिल है। उन्होंने कहा कि तजवीज़ का पहला मरहला 6 हफ्तों पर मुहित है और इसमें मुकम्मल जंगबंदी और रहायशी इलाकों से इसराइली फ़ौज के इनखला के बाद बेघर फ़लस्तीनियों की अपने घरों को वापसी शामिल है। पहले मरहले के दौरान इसराइल दूसरे मरहले तक पहुँचने के लिए हमास के साथ बातचीत करेगा। दूसरे मरहले में जंगबंदी के मुस्तकिल ख़ात्मे, बाकी रहने वाले तमाम इसराइली यरगमालियों की वापसी और इसराइली फ़ौज के मुकम्मल इनखला पर तबादला ख़याल किया जाएगा। तीसरे मरहले में गजा की पट्टी की तामीर नौ का एक बड़ा मनसूबा होगा। अपनी तकरीर में बाइडन ने मजीद कहा कि जंगबंदी के दौरान इमदाद भी तमाम ज़रूरतमंदों में महफूज और मौसर तरीके से तकसीम की जा सकेगी। उधर इसराइली फोर्सेस की गजा, रफ़ा और मगरबी किनारे में दहशतगर्दी का सिलसिला जारी है। सिहोनी फौजियों ने नाबलूस के मशरक़ में वाक़ बिल्ता पनाह गुज़ीन कैंप में एक छापे के दौरान 3 फ़लस्तीनी नौजवानों को गोली मारकर ज़ख्मी कर दिया। इसराइली फ़ौज ने 8वीं बार शदीद फायरिंग और गोलाबारी करके अल अरीशी सुपरमार्केट के एक हिस्से को मिसमार कर दिया है। सिहोनी फोर्सेज निहत्ते और बेघर फ़लस्तीनियों के कैंपों को मुसलसल निशाना बना रही है।
مسلسل بمباری کی وجہ سے جبالیہ پناہ گزین کیمپ کا بیشتر حصہ کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا ہے۔ 20 روزہ کارروائی کے دوران 1000 سے زیادہ گھر تباہ کر دیے گئے ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق 7 اکتوبر سے جاری صہیونی مظالم میں اب تک 36,284 فلسطینی شہید اور 82,057 زخمی ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملوں کے خوف سے رفح چھوڑنے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اب تک 10 لاکھ سے زیادہ افراد اپنے گھر بار چھوڑ کر دوسرے علاقوں کی جانب جا چکے ہیں۔ نقل مکانی کرنے والوں میں 18,500 سے زیادہ حاملہ خواتین بھی شامل ہیں۔ ادھر فلسطین کے لیے اقوام متحدہ کے خوراک کے عالمی پروگرام کے سربراہ میتھیو ورتھ نے کہا ہے کہ اسرائیلی فضائی حملوں میں رفح سے نقل مکانی کرنے والے فلسطینی اکتوبر میں غزہ میں جنگ کے آغاز کے بعد سے کئی بار بے گھر ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سرحدی کراسنگ بند ہونے اور ایندھن کی عدم فراہمی کی وجہ سے رفح میں خوراک کے عالمی پروگرام کی سرگرمیاں بھی معطل ہیں۔ اور خبر شامل کریں گے بھارت سے، جہاں عام انتخابات کے 7ویں اور آخری مرحلے کے لیے پولنگ جاری ہے۔ لوک سبھا کی 57 نشستوں کے لیے 8 ریاستوں میں ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ 57 نشستوں کے لیے 900 سے زائد امیدوار میدان میں ہیں۔ پنجاب، اتر پردیش، مغربی بنگال، بہار، اڑیسہ، ہماچل پردیش، جھارکھنڈ اور چندی گڑھ میں ووٹنگ جاری ہے۔ انتخابی نتائج کا اعلان 4 جون کو کیا جائے گا۔ اور انتہا پسندانہ سوچ اور نظریے کے تحت بھارتی عوام سمیت بیرون ملک مقیم بھارتیوں نے مودی کو مسترد کر دیا ہے۔ بیرون ملک مقیم بھارتیوں نے مودی کے تیسرے ممکنہ جیت کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ بیرون ملک مقیم بھارتیوں نے مودی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا ہے کہ مودی کے دور اقتدار میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے گئے۔ ہم مذہبی اقلیتوں کی حالیہ پسماندگی، سکھ رہنماؤں کے قتل عام اور منصوبہ بندی اور مخالف سیاستدانوں کی قید و بند کے حوالے سے فکر مند ہیں۔ مودی کی حکومت میں آزاد ادارے تباہ ہو چکے ہیں اور یہ صورتحال خطرناک ہے۔ بیرون ملک مقیم بھارتی مودی سرکار کو مسترد کر چکے ہیں۔ مودی نے اپنی انتہا پسندانہ پالیسیوں کے باعث ملک کو خطرناک دہانے پر پہنچا دیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں نے بھارتی اسٹاک مارکیٹ کو مسترد کرتے ہوئے ڈوبتی بھارتی معیشت کو سنبھالنے سے انکار کر دیا۔ بھارت میں سیاسی محاذ آرائی اور مودی کے ایک بار پھر اقتدار میں آنے کے امکان سے بیرونی سرمایہ کاروں کا اعتماد بھی مچوع ہو رہا ہے۔ انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے مودی سرکار نے اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے ملکی معیشت اور میڈیا کا غلط استعمال کیا، جبکہ گزشتہ 2 ماہ سے بھارت کے سب سے بڑے اسٹاک ایکسچینج ممبئی میں غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ رواں ماہ ممبئی اسٹاک ایکسچینج میں 600 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی، جس سے سرمایہ کاروں کے کروڑوں روپے ڈوب گئے۔ مئی 2024 میں غیر ملکی سرمایہ کاروں نے 4 ارب 20 کروڑ ڈالر کے شیئرز فروخت کیے۔ اس سے قبل بھی اپریل میں غیر ملکی سرمایہ کاروں نے 1 ارب ڈالر کے بھارتی شیئرز کو ضائع کر دیا تھا۔ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق بی جے پی کی زیر قیادت انتہا پسند حکومت میں روپیہ ڈالر کے مقابلے میں 84-85 روپے تک گر سکتا ہے اور حالات مزید بدتر ہونے کا خدشہ ہے۔ اور ابھی آپ کو خبر دیتے ہیں افغانستان سے، جہاں دہشت گرد تنظیموں کے محفوظ پناہ گاہ پاکستان سمیت خطے میں دہشت گردی کے پھیلاؤ کا سبب بن رہی ہیں۔ افغان طالبان کے دور اقتدار میں آنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ ہوا ہے۔ افغانستان میں مختلف دہشت گرد تنظیمیں موجود ہیں، جن میں تحریک طالبان پاکستان اور اسلامی ریاست خراسان سر فہرست ہیں۔ روزنامہ ہشت صبح کی حالیہ خبر کے مطابق افغان طالبان کے رہنماؤں نے گزشتہ 3 سالوں میں داعش کو کنٹرول کرنے کی بات بھی کی اور بیک وقت افغانستان میں داعش کی موجودگی کی تردید بھی کی۔ ہشت صبح کے مطابق اب افغان طالبان کے کچھ رہنما یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اسلامی ریاست خراسان کے سینکڑوں جنگجو افغانستان میں طالبان کے قبضے کے بعد جیلوں سے رہا کیے گئے تھے، جو اب افغانستان میں اپنی دہشت گردی کی کارروائیاں سر انجام دے رہے ہیں۔ اخبار کا اپنی رپورٹ میں کہنا ہے کہ افغان طالبان دہشت گرد اسلامی ریاست خراسان کو روکنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ افغان طالبان بین الاقوامی برادری کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف اپنے تمام وعدے پورے کریں تاکہ افغانستان دوبارہ دہشت گردی کا مرکز نہ بنے۔ شامل کریں گے کچھ قومی خبریں، اور یہاں آپ کو بتائیں SIFC کے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت پیر مہر علی شاہ ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی میں 4 جون کو سیمینار کا انعقاد کیا جائے گا۔ سیمینار کا مقصد شرکاء کو پلانٹ فار پاکستان سے متعلق آگاہی دینا اور نوجوانوں کو اس مہم کا حصہ بنانے کی ترغیب دینا ہے۔ Worthy parliamentarians, principals, deans, distinguished guests, respected faculty members, proud parents, and most importantly, our talented graduates, media friends, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum and very good morning. It is indeed a great pleasure for me to attend today this very memorable first convocation ceremony of HPS Medical College
as we gather to celebrate the achievements of our young graduates, I'm reminded of the profound talent that has and lies within our future generation and the need to hone its potential. Ladies and gentlemen, our government has always emphasized the provision of accessible and affordable healthcare facilities for everyone. It is with this ideology that Prime Minister Mohammad Shehbaz Sharif has undertaken various initiatives for strengthening medical education, enhancement of faculty, and upgradation of medical infrastructure in Pakistan. Ladies and gentlemen, we are fully aware of the challenges faced by the medical education sector. In order to address these challenges, a committee on medical education reforms has been established under my responsibility. It includes, by the way, the members include your chairman, Dr. Riaz Janjua. The committee will assess the demand and supply gap of medical education in the country. It will also review the standard of recognition of the private sector's medical colleges to ensure quality education, and will propose to the government and the Prime Minister policy options and measures they should consider to undertake for the medical profession in this country. Ladies and gentlemen, I would also like to acknowledge the valuable contribution made by the private sector to impart quality medical education. I have learned that every year, nearly 16,000 students graduate from medical and dental colleges in Pakistan, of which nearly over 10,000 complete their education from private medical colleges. It is a great contribution of the private sector medical and dental colleges in the national medical history. These graduates have achieved laudable success not only in Pakistan but also abroad. This is only possible due to the tireless efforts and dedication by the entire faculty of these colleges. Ladies and gentlemen, I commend the efforts for shaping the minds and skills of our future healthcare leaders. Your dedication is crucial in producing competent and caring professionals. I am pleased to note that these efforts have borne fruit, and we see a new generation of skilled and compassionate healthcare professionals emerging. Dear graduates, you are the future of our healthcare system of Pakistan. You have the knowledge, skills, the dedication to make a meaningful impact in the lives of your patients and communities. Ladies and gentlemen, I would like to emphasize that today is a day of celebration which you will always cherish and remember, particularly the graduating students and their proud parents. You are now entering a new phase in your life which is full of challenges and opportunities. You should take pride in the fact that you have chosen a profession that is not only a professional career but also a noble duty. You have the power to heal, comfort, and to make a difference in the life of patients. I urge you all to stay committed to your values, to continuously upgrade your knowledge, to always put your patients first, and to excel in human health care. You must undertake this responsibility with compassion. Dr. Riaz used the word empathy. I think that perhaps is the more stronger, but surely it gives you a clear direction what you should be looking at while serving the healthcare profession. You must take the responsibility with compassion, care, and apathy towards the deserving and needy. It is important that while you pursue your personal careers, you should not forget the high values of Islam that call upon every Muslim
to help others and work for the betterment of others. Always remember the words from the Holy Quran, which it says, anyone saving a life tantamounts to saving the whole humanity. Anyone killing a human being tantamounts to killing the whole humanity. That's what God has put emphasis on, the caring for others or looking after others or saving a life. The word has been used as saving a life. It doesn't say that life is Jew, is Muslim, Christian, Hindu, Buddha. It doesn't say anything. Saving of a life. So that is the emphasis of a Holy Quran. When I go to the international conferences and summits to represent Pakistan, recently, Organization of Islamic Countries in Gambia, I emphasize. I said our religion has taught us the complete tolerance. I don't see what is the nexus between the terrorism who claim to be Muslims and they kill human beings. This is not allowed in Quran. So, this is something we should always keep in mind. I can assure you, and I must, commend the great memory of my brother, Dr. Riaz Janjua Sahab, reminding me 1999, the most difficult period, 24/7, over 26,000 points in Pakistan. This octroi zero tax used to be collected, and people were just fed up. I was the first time finance minister, and alhamdulillah, Allah takes some actions, some service for the humanity, for the country, and I think I'm nobody. So Allah led me to consider to abolish that was the tax which was used to be known as clash and cough tax, as gunda tax, as rogue tax. So alhamdulillah, despite the big, strong, those who were benefiting from that tax, according to an estimate, Pakistan was getting the auction money of $19.54 billion rupees, if you see, the history of the budget. But according to, as I said, a study, these people were collecting from the people of Pakistan 250 billion rupees a year. I'm talking back in 1998, December 1998. So you see, this is, the difference. So thank you, Dr. Saab, for reminding me. But it's a day we should celebrate. So I must, offer my heartfelt felicitation and congratulations to the proud parents, mashallah, who have seen this day. And I also, thank the faculty, thank the executive board, to have contributed in the medical profession of Pakistan a huge service through these students who are passing out today. I also like to congratulate, the graduates once again, and I wish them all the success. Allah be with you. Inshallah, together we can make this. This is my belief, this is my faith. Together we can change Pakistan to a developed, with peace and prosperity in the comity of nations. But we have to commit and resolve and make a promise to God Almighty. And now don't tell me it's not doable. It is doable, and we have seen multiple times. 2013, Pakistan was declared macroeconomic unstable country in the world. I'm just explaining the capacity this country has, the resilience this nation has. And it was projected to default within 6 to 7 months, no matter which political government would win the election. I'm talking January, February 2013. Go and Google, you will find all this detail. What happened? Allah gave us opportunity. We became, the federal government. Prime Minister Nawaz Sharif took the office. I was assigned the responsibility third time as Finance Minister of Pakistan. In 3 years, not people were saying it would take 10 to 15 years to get out of the quagmire. In 3 years, Pakistan became 24th biggest global economy in the world. Alhamdulillah. And it has all the best macroeconomic indicators. In 46 years, it was the lowest inflation, 2% food, 3.6% general inflation, best growth, over 6%, best stock market in South Asia, fifth best stock market in the world. What else you want? And you were projected to become part of G20, the global premium club of the economic powers of the world.
please pray and make efforts, sincere efforts to make this country as part of G20. We are, you know, where we have gone in the last 5 years, we have gone to 47th economy. It's a very concerning the state of affairs. But as I said, I have a hope, and Allah says that La taqnatu min rahmatillah. You know, Allah Ta'ala ke fazl o karam se, is nation mein, is mulk mein bahut resilience hai. You know, people, whatever they say, it has a great future. It is a missile, power. It is a nuclear power. All we need is to stand, as an economic, standalone power. You will have the right place which you are destined, and as envisaged by Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, our founder, and Allama Iqbal Muhammad Iqbal. Only then we will be, inshallah, achieve the position in the community of nations which we are destined for, inshallah. So, God willing, inshallah, we have to work hard together for Pakistan, and alhamdulillah, with all Mighty's blessings, things are turning around. جو کہتے تھے کہ پاکستان تنہائی کا شکار ہو گیا ہے, 3 مہینے میں آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں. Frankly speaking, I admire those critics who are acknowledging on the, on the media that they recognize that Pakistan has come out of, that tanhai jo shikar ho gaya tha. Inshallah, Pakistan, as I said, it is my iman. If it was not there, I would not have been, I have been 4 times, alhamdulillah, finance minister of Pakistan. I have been it's my 7th tenure in the parliament, twice as MNA, 5th time as, leader of the house, both the leader of the house and the leader of the opposition. So God has, blessed me with every great and golden opportunity. But what I care for, that we should turn around this country, and unfortunately, every time this country takes off, some unknown hidden hands just have some sort of intervention, and Pakistan falls again. Now this time we are committed, inshallah, to take Pakistan under the leadership of Mian Nawaz Sharif and Mian Shehbaz Sharif to a new level of economic prosperity and development of Pakistan, inshallah, with peace. So God bless you all. I would say that with me, and you have a slogan, Pakistan, Pakistan, Pakistan. Jazakallah khair. Thank you. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار HBS میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے پہلے کانوکیشن سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے نوجوان گریجویٹس کو مبارکباد پیش کی. کہا تعلیم کے شعبے میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی خدمات لائق تحسین ہیں. ینگ ڈاکٹرز معاشرے میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں حکومت پاکستان تعلیم کے شعبے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے. حکم دیا تھا وائس چانسلر صاحب نے کہ آپ سیٹرڈے کو ادھر ہی ہوتے ہیں ویکینڈ پہ, تو آپ ہمارے پاس تشریف لائیں, اور ہم ملک ڈے پہ جو 1 جون کو ہر سال ہوتا ہے اس پہ ہمارا فنکشن ہے. تو بہت ساری وجوہات کی بنا پہ میں نے کہا جی میں آؤں گا. مجھے اس کالج اب تو یونیورسٹی ہے, کیونکہ جب بڑی میری ایسوسیشن ہے اس جگہ سے, کیونکہ میں بچپن سے ہم جو رورل ایریا کے لوگ ہوتے ہیں تعلیم کے لیے, تو سینٹ مارٹ اسکول سے لے کے پہلی جماعت سے لے کے میں نے ماسٹر کیا گورنمنٹ کالج لاہور سے. تو یہ جگہ بڑی قریب گورنمنٹ کالج کی تھی, کیونکہ یہی ایریا تھا. نیو ہاسٹل میں ہم رہتے تھے, پہلے تو اقبال ہاسٹل میں تھے. تو اس کو اس وقت کوڑا کالج کہتے تھے, کوڑا ہسپتال. یہ تو مجھے بڑا یاد ہے پھر اس کی جس طرح اپ گریڈ ہوا, جس طرح یہ یونیورسٹی بن گئی, بڑی خوشی کی بات ہے. مجھے میں نے ایسے کوئی بات نہیں کرنی جیسے میڈیا, پھر کیونکہ رانے بیٹھے ہوئے ہیں سارے, تو وہ میرا نہ ہی میں کروں تو اچھی بات ہے. میں نے کئی دفعہ کیا تھا, میں بھی ایجوکیشن منسٹر رہا ہوں, رانا میں ہو کے ایجوکیشن منسٹر بن گیا تھا. ماشاءاللہ بڑے
اب ریسرچ جتنی بھی ہے ایگریکلچر سیکٹر میں اس کے موسٹلی مجھے خوشی ہے کہ اتنے یہ قابل لوگ ہیں، اور اس پہ رانا اقرار صاحب کافی عرصے سے ایگریکلچر یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں اور بڑا انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے۔ پھر ان کا ایک اور پوزیشن بھی تھی، یہ وائس چانسلرز کمیٹی کے پریزیڈنٹ بھی، چیئرمین یا پریزیڈنٹ بھی بن گئے تھے۔ اور یہ جس طرح نہیں ہوتا بڑی جو بھی ایسوسیشن ہو یا یونین کہہ لیں یا کمیٹی کہہ لیں، تو یہ جب بھی کوئی بات ہو تو یہ بڑا آ کے روب ڈالتے ہیں۔ تو میں ایجوکیشن منسٹر تھا تو یہ آ جاتے تھے، آپ کو پتہ ہے میں وائس چانسلر کمیٹی کا چیئرمین ہوں۔ تو خیر وہ لائٹر سائڈ میں بات کر رہا ہوں، لیکن بہت کام کیا ہے۔ کافی ایرڈ یونیورسٹی کا بھی کافی عرصے سے میرا حال رانا ہی رہے ہیں، تو یہاں رانا یونس صاحب ہیں۔ لائف سٹاک بہت امپورٹنٹ ہے۔ ملک ڈے منانا، میں کہتا ہوں کہ ہم ہر وقت جو ڈیز ہیں نا یہ ہم پاکستانی بہت مناتے ہیں، چاہے فادرز ڈے ہو، مدرس ڈے ہو، جو بھی، ایون ویلنٹائن ڈے ہو، وہ بڑی ہم خوشی سے مناتے ہیں سارے۔ تو یہ ملک ڈے کا جب مجھے انہوں نے بتایا تو مجھے، کیونکہ میں تھوڑا سا، کیونکہ میری بیک گراؤنڈ یہی کا ہے، زمیندار ہوں، تو کچھ مجھے آئیڈیا بھی ہے، کچھ فوڈ سیکیورٹی میں جا کے مجھے جب بریفنگ شریفنگ میں تو پتہ چلا۔ تو ایگریکلچر سیکٹر کو ویسے ہی میں سمجھتا ہوں انتہائی یہ سیکٹر امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، ہمارے ملک کے لیے، کیونکہ یہ اکانومی جو ہماری ہے وہ ایگرو بیسڈ ہے۔ اور اس ایگریکلچر سیکٹر کا جو میں نے دیکھا ہے، جب بڑا کرائسس، اکنامک کرائسس ہو، ہماری گروتھ رک جائے اور انڈسٹریل سیکٹر کی طرف سے بھی کوئی ہمیں سپورٹ نہ مل رہی ہو، تو ایگریکلچر سیکٹر ہر صورت آپ کی جی ڈی پی کو کبھی بھی زیرو نہیں ہونے دیتا۔ یہ ہر صورت 1.5، 2، 2.5% رہتی ہے جب بہت نیچے ہو۔ پچھلے سال تو بڑا پرفارم کیا ہے، اور 6 پوائنٹ سم تھنگ، یا 6 پوائنٹ کتنا ہوا جی، کوئی مجھے آگے 6 پوائنٹ، لیکن یہ ان کی اتنی جی ڈی پی ہوئی ہے، اور انڈسٹریل سیکٹر میرا 1.5 یا اس طرح ہوئی ہے۔ تو اس پچھلے ورسٹ حالات میں بھی ایگریکلچر سیکٹر نے پرفارم کیا ہے، اور آگے ایگریکلچر سیکٹر کا جو لائف سٹاک کنٹریبیوٹ کر رہا ہے اس میں، اس کی ساری ایکٹیویٹی میں یا جی ڈی پی میں، وہ 62% ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ ایگریکلچر سیکٹر، اور پھر اس کے بعد یہ لائف سٹاک کتنا اہم ہے، کہ ایگریکلچر سیکٹر بڑا اہم ہے ہماری اکانومی کے لیے، اور اس کے بعد ایگریکلچر کے لیے 62% یہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے، اس کا حصہ ہے۔ اگر 100% ہے تو اس میں 62% ایگریکلچر کے سارے 100% سے 62% لائف سٹاک کا ہے۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ لائف سٹاک اتنا اہم ہے کہ آج ساری دنیا گلوبلی، انٹرنیشنلی، جب ہماری میٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں، بہت سارے باہر کے لوگوں سے منسٹرز لیول پہ ہوتی ہیں، ان کے ڈیلیگیشن بھی آتے ہیں، تو اس میں کافی بات ہوتی ہے لائف سٹاک کی، ایگریکلچر کی جہاں ہوتی ہے، جہاں فوڈ سیکیورٹی آج بہت بڑا چیلنج ہے دنیا کے لیے، گلوبلی یہ فوڈ سیکیورٹی آج سب سے بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔ ہر ملک جو ہے اس پہ فوکس کیے ہوئے ہیں، فوڈ سیکیورٹی جو ہے وہ ان کو پرائورٹی یا امپورٹنس ان کی نمبر 1 پہ چلی گئی ہے، کہ فوڈ سیکیورٹی کے پر ہم نے کام کرنا ہے، اور ہم نے انشور کرنا ہے کہ فوڈ سیکیورٹی میں ہمارے ملک کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو آگے اس پہ یہی ہے، جب فوڈ سیکیورٹی کی بات ہوتی ہے، ایگریکلچر سیکٹر کی ہوتی ہے، پھر لائف سٹاک کی ہوتی ہے، تو لائف سٹاک پہ وہ ہمارے ساتھ بہت فوکس ہوتے ہیں کہ ہمیں آپ کا لائف سٹاک چاہیے، ہمیں آپ کے جانور چاہیے، جو کہ ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے، یا اس پہ ہم نے پابندی لگائی ہوئی ہے، بہت ساری ریزن ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں ہمیں میٹ چاہیے آپ کا، اور بلک میں چاہیے، اس کی کوئی کوانٹٹی نہیں ہے، کوئی ایک ملک نہیں کہتا، ہمارے گلف کے ملک ہوں، ہمارا ایران ہو، سعودی عربیہ ہو، یا دوسرے ملک ہوں، ملیشیا ہو، بہت ہی وہ اس پہ پرسو ہیں کہ ہمیں ہمارے ساتھ کچھ کریں، ہمیں یہ سپلائی کریں۔ تو کہنے کا مطلب کہ بڑی اس میں سکوپ ہے، پوٹینشیل ہے سیکٹر میں، اور ہم اس کو اس طرح فوکس نہیں کر رہے جس طرح ہمیں کرنا چاہیے۔
ہم وہی ایک روایتی قسم کے کام پہ چلے ہوئے ہیں، ٹریڈیشنل جو ہماری ایک طریقہ کار ہے، کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے کوئی. حالانکہ ہمارے پاس بڑے زبردست ریسرچر ہیں، ایکڈیمیا ہے، اور میں نے کوشش کی ہے اپنے ہر وقت میں نے کوشش کیا ہے کہ ایکڈیمیا کا اور انڈسٹری کا لنکیج جو ہے نا وہ ڈیولپ کیا جائے، کسی نہ کسی طریقے سے ان کا اسٹرانگ کیا جائے لنکیج وہ جو ہے انڈسٹری کے ساتھ. تو ہمارے وائس چانسلر جو ایگریکلچر یونیورسٹی کے ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت ہوتی رہی، اور یہی تھا کہ کس طرح ہم زیادہ اس لنکیج کو اسٹیبلش کریں. اور میں نے اس پہ کام بھی کیا، آج نہیں پہلے بھی میں کرتا رہا ہوں، میں ایز اے ایجوکیشن منسٹر بھی کرتا رہا ہوں، اور اس سے پہلے بھی جو میری پوزیشنیں رہی ہیں. تو آج وفاقی وزیر صنعت و پیداوار و تحفظ خوراک رانا تنویر حسین لاہور میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ زراعت کے شعبے میں بہت زیادہ تحقیق کی جا رہی ہے. زراعت کا شعبہ معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. شامل کریں گے دیگر خبریں. SIFC کے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت پیر مہر علی شاہ ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی میں 4 جون کو سیمینار منعقد ہوگا، جس کا مقصد شرکاء کو پلانٹ فار پاکستان سے متعلق آگاہی دینا اور نوجوانوں کو اس مہم کا حصہ بنانے کی ترغیب دینا ہے. سیمینار کے دوران شرکاء کو پاکستان کی زمین کی ساخت اور جنگلات کے بارے میں بھی بتایا جائے گا. اس سیمینار کو جامع شکل دینے کے لیے جنگلات، زراعت، لائف سٹاک اور متعلقہ ماہرین کو مدعو کیا گیا ہے، جو پینل ڈسکشن کے ذریعے شرکاء کے علم میں اضافہ کریں گے. سیمینار کے آخر میں پلانٹ فار پاکستان ایپ لانچ کی جائے گی اور شرکاء میں اسناد بھی تقسیم کی جائیں گی. پلانٹ فار پاکستان SIFC کے تحت قائم کیے گئے گرین پاکستان انیشیٹو کا ایک اہم منصوبہ ہے، جس کے تحت ماحولیاتی نظام کی بحالی، موسمیاتی تبدیلی کا مقابلہ، زرعی اور سماجی شجرکاری، پانی کی ضیاع کی حوصلہ شکنی اور نوجوانوں کے ساتھ پورے معاشرے کو شجرکاری کی مہم کا حصہ بنانا ہے. اور ناظرین، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی. وزارت خزانہ نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 74 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی ہے، جس کے بعد نئی قیمت 268 روپے 36 پیسے ہو گئی ہے. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے 86 پیسے کمی کے بعد نئی قیمت 270 روپے 22 پیسے ہو گئی ہے. نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا ہے. اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے ساتھ ساتھ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی نے رواں سال 1 جون سے LPG سستی کرنے کا بھی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق LPG کا گھریلو سلنڈر 45 روپے 62 پیسے سستا کر دیا گیا ہے. 11.8 کلو گرام کے گھریلو سلنڈر کی نئی قیمت 2768 روپے 23 پیسے ہو گئی ہے. LPG کی فی کلو گرام قیمت میں 3 روپے 86 پیسے کی کمی کی گئی ہے. ضلع اوکاڑہ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 1,45,000 مستحق خواتین کو 10,500 روپے کی ادائیگی کی جا رہی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی یہ ادائیگیاں اپریل سے جون تک 3 مہینے کے لیے کی گئی ہیں. تفصیل محمد اشرف سے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع اوکاڑہ کی 1,45,000 رجسٹرڈ خواتین کو 10,500 روپے کی رقم کی ادائیگی کا عمل جاری ہے. BISP کے تحت ضلع بھر کی مستحق خواتین کو اپریل سے جون تک 3 ماہ کی اقساط کی ادائیگی کی جا رہی ہے. میرے بچیاں دا تے میری قسط مینوں 42,500 روپیہ ملیا ہے. ٹھنڈا پانی پین نو، کرسیاں بان نو بڑی عزت دے نال، بڑے احترام دے نال او پیسے دے رہے ہیں، کوئی کٹوتی نہیں. بے نظیر سکیم دے طرفوں میں 21,000 روپیہ ملیا ہے. بہت شکریہ. ہم پیسے لینے ہیں اور باعزت طریقے سے ان لوگوں نے پیسے دیے ہیں. 13,000 روپیہ ملا ہے. حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. ہم غریبوں کی مدد کرتے ہیں. مستحق خواتین کو 10,500 روپے کی ادائیگی کے لیے تحصیل اوکاڑہ میں 5، تحصیل دیپال پور میں 6 اور تحصیل رنالہ خورد میں 2 ادائیگی مراکز بنائے گئے ہیں. رقم کی ادائیگی کے لیے بنائے گئے مراکز پر شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ان کی نگرانی کا عمل بھی مسلسل جاری ہے. روزانہ کی بنیاد پر میں تمام ادائیگی سینٹرز کو اپنی ٹیم کے ساتھ خود وزٹ کر رہی ہوں. وہاں پہ ہمارا سٹاف پہلے سے موجود ہوتا ہے اور ہم اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی کٹوتی نہ ہو، اور اگر کوئی خدا نخواستہ کسی قسم کی کمپلین آتی ہے تو ہم فوری ازالہ کرتے ہیں. رقم کی ادائیگی کے لیے بنائے گئے مراکز پر ضلعی انتظامیہ کی طرف سے مستحق خواتین کے بیٹھنے کے لیے سایہ دار جگہ، پینے کے لیے ٹھنڈا پانی، پنکھوں اور سیکیورٹی کا خصوصی انتظام کیا گیا ہے. مستحق خواتین کو رقم کی ادائیگی کا عمل 100% ادائیگی مکمل ہونے تک جاری رہے گا. BISP حکومت پاکستان کا ایک ایسا فلاحی پروگرام ہے جو ملک بھر کی انتہائی غریب اور نادار خواتین کو سماجی اور معاشی تحفظ فراہم کر رہا ہے. محمد اشرف، PTV نیوز، اوکاڑہ. قصور کے دیہی مرکز صحت میں پاک فوج سیلانی ٹرسٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے 3 روزہ مفت آئی کیمپ لگایا گیا.
मुफ्त आई कैंप में कंगनपुर और इसके नवाही देहात के मरीजों का मुआयना किया गया और मुतअद्दिद मरीजों की मुफ्त सर्जरी के साथ लेंस और अद्वियात भी फराहम की गई। देही इलाकों में सैकड़ों अफराद मुफ्त आई कैंप से मुस्तफीद हुए। इलाके के अवाम ने पाक फौज के अवामी बहबूद के लिए इक़दामात को सराहा है। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स ने खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कोयटा कराची शाहराह पर विंदर के मुकाम पर कार्रवाई की है। चेकिंग के दौरान कोयटा से कराची आने वाली मुसाफिर कोच से 5490 किलोग्राम छालियाँ, 533 पैकेट गुटखा और 591 स्टिक सिगरेट बरामद करके कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसके अलावा गवादर पन्नवान चेक पोस्ट पर मुख्तलिफ मुसाफिर कोचे से 12 गैर कानूनी तारकीन वतन को भी गिरफ्तार किया गया। ये तमाम अफराद बगैर कानूनी दस्तावेजात के गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान से ईरान जाने की कोशिश कर रहे थे। और वतन के लिए जान का नजराना पेश करने वाले शोहदा को पूरी कौम खराजे अक़ीदत पेश करती है। रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखने वाले सिपाही बिलाल अहमद ने 23 मार्च 2015 को खैबर एजेंसी के वादी तीरा में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए दिफाए वतन में जाम शहादत नोश किया। सिपाही बिलाल अहमद के लवाहिकीन ने अपने प्यारे की शहादत पर फ़ख्र का इजहार किया है। शुरू से बहुत अच्छा था, बहुत बात मानता था, वो किसी से भी नहीं ऐसे लड़ाई झगड़ा ना किया करता था। वो अपने आप में मस्त रहता था। फौज में चला गया, खुश हो गए भाई बिलाल पति हो गया। जिस दिन शहीद हुआ था उस दिन हम बिलाल का तो कल फोन नहीं आया था, अब तक इंतजार में थे भाई अभी बिलाल का क्यों नहीं फोन आया। हमें उस दिन पता लगा इस टाइम जब डेड बॉडी आ गई है। तो माँ कैसे गुजारती हैं, बस अल्लाह के करम से गुजरा। अल्लाह ताला से दुआ भी अल्लाह ताला मुताज ना करे। हमारे सारी गल माँ ही होती है। जो शहादत पे फख्र है ना, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हर के ऐसे जज्बे नसीब करे। गुजर गया, अल्लाह ताला ने हिम्मत दी है। ऐसे नहीं हुआ। बिलाल छोटा सा वो कल मैं कह रही थी, वो इस छोटी की साइकिल लेकर आया था। मैं कहा मेरा बिलाल इतना साल था, मेरे साथ जाता था, इतनी सारी माल शाल रखा हुआ था, मेरी इतनी मदद कर रहा था। शुरू से ही वो माशाल्लाह बहुत शरीफ सुलझे हुए थे। और मेरे तो बड़े भाई थे, मैं फिर भी गुस्सा कर जाता था, लेकिन वो बिल्कुल जो है बहनों के साथ हमदर्दी, प्यार और इस बिल्कुल वालदा से भी बिल्कुल प्यार से पेश आते थे, नरमी से। मुल्क की खिदमत करना इससे बड़ी और क्या चीज़ हो सकती है। जज्बात तो आपको तो बस लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकते। 2 दिन पहले उसकी शहादत हो गई थी 21 मार्च को ना। फिर रात तकरीबन 12 बजे पता चला, हमें रात को कॉल आई, हमें खबर मिली है कि इस तरह ना तो शहीद हो गया भाई आपका। अभी वाला साहब मेरे जो है, मैं बचपन में मेरे 4 साल उम्र थी जिसने मेरे फौत हो गए थे वाला साहब। तो पीछे बड़ा ही भाई था उस टाइम, तो उसने भी जारी गल है बहुत मोहब्बत और शफ़क़त के साथ हमारा भी ख्याल रखा। जब दुनिया से चला गया तो फिर बहुत मुश्किल से टाइम गुजरा है हमारा भी। खुदा को ये मंजूर था और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वतन के लिए उसने जान दी है। सबसे बड़ी बात तो ये है ना, और ये किस्मत वालों को मिलती है शहादत की मौत। ये चुनने में लोग होते हैं और कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि शहीद जिंदा हैं। शुहदा की जो फैमिली हैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के जो शुहदा हैं वो हमारा फ़ख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह में उन पर फ़ख्र है कि उन्हीं के सदक़े से जो मुल्क ये कायम है, ये शहीदों की वजह से कायम है। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं और आज हम अमन से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये जो अमन कायम है अल्हम्दुलिल्लाह उन शहीदों के खून की वजह से है। इंशाल्लाह उन शहीदों का खून रहेगा नहीं जाएगा। 2002 में जो है ना भाई हमारे बहुत हो गए थे। तो फिर ये छोटा सा उस वक्त 8वीं क्लास में पढ़ता था। इसने FA किया। FA करने के बाद फ़ौरन जो है ना ये फ़ौज में जो है ना वो भर्ती हो गया कि चलो मैं भाइयों के जो है ना बहन भाइयों का आसरा बन जाऊँगा। ये शहादत का भी बहुत ज़्यादा शौक़ था। जिस वक्त वो उधर खैबर एजेंसी में वो गया था तो इधर शायद मुझे मिला है तो कहता है कि चाचू मैं जो है ना उधर जा रहा हूँ खैबर एजेंसी में, तो दुआ करो मैं उधर जो है ना शहीद हो जाऊँ। तो ये मुझे उसने खुद जो है ना बात बताई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस बात पे फ़ख्र है कि अल्लाह ताला ने उसको शहादत नसीब की है। हमारा पूरा ख़ानदान भी फ़ौज में था, हमें इस बात पे फ़ख्र है। हम पाकिस्तान के लिए जो है ना अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। दहशतगर्दी जो है ना अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह हमारे मुल्क से इसका ख़ात्मा होगा। हमारी फ़ौज जो है ना इसमें बहुत जो है ना बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। हम जो है ना फ़ौज के साथ खड़े हैं। इंशाअल्लाह जो है ना दहशतगर्दों का इंशाअल्लाह ख़ात्मा होगा और करेंगे इंशाअल्लाह। और नाज़रीन, कराची में आला सानवी तालीमी बोर्ड के तहत 11वीं और 12वीं जमात के सालाना इम्तिहानात शुरू हो गए हैं।
شہر قائد میں آج صبح کے اوقات میں انگریزی کا پرچہ لیا جا رہا ہے، جبکہ دوپہر کی شفٹ میں فزکس کا پرچہ ہوگا۔ کراچی سے ہمارے نمائندے سہیل جمالی اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی سہیل۔ شہر قائد میں اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا آغاز ہو چکا ہے۔ ان امتحانات میں 1,39,000 طلباء و طالبات شرکت کر رہے ہیں، جن کے لیے 180 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ ان مراکز کے گرد دفعہ 144 نافذ ہے اور سیکیورٹی کے مناسب انتظام کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز کے ارد گرد فوٹو اسٹیٹ کی مشینوں کی دکانیں بالکل بند رکھی گئی ہیں اور طلباء و طالبات کو کسی بھی قسم کی ڈیوائس، موبائل یا نقل کا مواد لانے کی اجازت نہیں ہے۔ صبح میں پری انجینئرنگ، پری میڈیکل اور ہوم اکنامکس گروپ کے پرچے ہوئے ہیں، جبکہ شام میں جنرل سائنس کے پرچے ہوں گے۔ اب سے کچھ دیر پہلے انگریزی کا پرچہ ختم ہوا ہے۔ دوپہر کے اوقات میں فزکس کا پرچہ لیا جائے گا، جس کے تمام انتظامات مکمل ہیں۔ جی السلام علیکم، خبرابے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبدالقدیر۔ ناظرین، سندھ کے مختلف اضلاع ان دنوں شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ لاڑکانہ، سکھر اور شہید بے نظیر آباد ڈویژن میں گرمی کی شدت برقرار ہے۔ شیراز علی ڈاہری نمائندہ پی ٹی وی نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ شیراز، آگاہ کیجیے گا، سندھ بھر میں گرمی کی کیا صورتحال ہے؟ جی، اس وقت میں موجود ہوں حیدرآباد میں، اور سندھ کے تمام علاقے جو ہیں ملک بھر کی طرح شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ آج بھی درجہ حرارت انتہائی ہائی ہے، اور خاص کر کے جو جیکوباد، دادو، لاڑکانہ، شہید بے نظیر آباد کے علاقے ہیں، وہاں پہ شدید گرمی ہے حد سے، اور خاص کر ان علاقوں میں جو ہے معمولات زندگی بھی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ جبکہ اگر میں دیگر علاقوں کی بات کروں سندھ کی گرمی کے حوالے سے، تو حیدرآباد میں، تھرپارکر میں اور ٹھٹا میں یہ ایسے علاقے ہیں، اور میرپور خاص، جہاں پہ گرمی کی شدت میں کچھ کمی واقع ہوئی ہے، لیکن یہاں پہ ہوا بڑی تیز چل رہی ہے، لیکن گرم ہوا ہے، شدید ہوا ہے اور لو لگ رہی ہے، جس سے بھی جو ہے شدید متاثر ہو رہی ہے معمولات زندگی۔ جبکہ جو دوسرے علاقے ہیں وہاں پہ شدید حد سے گرمی ہے، اور سینٹی گریڈ 50 کے قریب رہ رہا ہے ان دنوں، اور آج جو پارہ ہے وہ بھی 47 سے ابو ہے نواب شاہ میں، خیرپور میں اور جیکب آباد میں۔ تو ان علاقوں میں جو ہے معمولات زندگی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ گرمی سے بچنے کے لیے لوگ ٹھنڈے مشروبات کا جو ہے استعمال کر رہے ہیں۔ مختلف علاقوں میں جو ہیں دن کے اوقات میں دکانیں جو ہیں اکثر وہ بند ہیں، لوگ زیادہ سفر کرنے سے کترا رہے ہیں، وہ نہیں نکل رہے باہر، اور ڈاکٹرز کا کہنا ہے اور طبی ماہرین کا یہی کہنا ہے کہ اس لو سے بچنے کے لیے، ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے جو ہے کم سے کم باہر نکلیں۔ دن کے اوقات میں زیادہ تر لوگ ترجیح دے رہے ہیں کہ گھروں کو بیٹھیں اور زیادہ باہر نکلنے سے پرہیز کریں۔ جی، وادی کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر اضلاع گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ تربت اور سبی کا درجہ حرارت 48 سے 49 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ صوبے کے شمالی اضلاع میں گرد آلود ہوائیں اور جکڑ چلنے کا امکان ہے۔ عزیز مری سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی بالکل، بلوچستان کے جو بیشتر اضلاع ہیں وہاں پہ جو ہے موسم انتہائی گرم اور جو ہے خشک ترین ہے۔ اگر ہم کوئٹہ کے درجہ حرارت کی بات کریں تو اس وقت جو ہے کوئٹہ کا جو درجہ حرارت ہے وہ اس وقت جو ہے 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح جو کلات ہے، کلات کا جو درجہ حرارت ہے اس وقت جو ہے 29 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ زیارت کا جو درجہ حرارت ہے اس وقت جو ہے نسبتاً جو ہے اچھا ہے۔ وہاں کا جو درجہ حرارت ہے اس وقت جو ہے 26 جو ہے ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ جبکہ اگر ہم میدانی علاقوں کی بات کریں تو اس وقت جو ہے سبی کا جو درجہ حرارت ہے اس وقت جو ہے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا ہے۔ اسی طرح تربت کا جو درجہ حرارت ہے وہاں پہ جو ہے گرمی جو ہے انتہا پر ہے، وہاں کا جو درجہ حرارت ہے اس میں جو ہے 49 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم ساحلی علاقوں کی بات کرتے ہیں تو گوادر کا جو درجہ حرارت ہے اس میں جو ہے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جو ہے جا پہنچا ہے، جبکہ جو شمالی اضلاع ہیں وہاں پہ جو ہے گرد آلود ہوائیں چلنے کا بھی امکان بتایا جا رہا ہے۔ جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ گرمی کی جو شدت ہے وہ بتدریج جو ہے بڑھے گی، جبکہ سیاحوں کے لیے اچھا موقع ہے کہ وہ زیارت کا رخ کریں۔ زیارت میں جو ہے ٹھنڈی ہوائیں جو ہے چل رہی اور وہاں پہ جو ہے لوگ وہاں پہ جو ہے انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ جی